अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी। इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन था, लेकिन इमरान खान साहब से किसी की मुलाकात नहीं करवाई गई जब तक कि मैं ये व्लॉग कर रही हूँ। और इस रिकॉर्डिंग तक तो कोई इमरान खान साहब से नहीं मिल सका, ना बहनों में से, ना डॉक्टर्स में से, ना उनके पार्टी लीडर्स में से, और ना ही उनके लॉयर्स में से। लेकिन फिर भी उनकी एक खबर अंदर से ज़रूर बाहर आ गई है। वो कैसे, वो आपको बताते हैं। इसके अलावा सुहेल आफरीदी साहब ने आज अहम गुफ्तगू की यूथ पार्लियामेंट से खिताब में, वो रिपोर्ट करेंगे। अलीमा खान साहिबा ने जो अडयाला जेल के बाहर गुफ्तगू की, वो भी बात करेंगे। कुछ नई दरख्वास्तें अडयाला जेल में आई हैं मुलाकातों से मुतालिक, उस पर भी बात होगी। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो बात का आगाज़ कर लेते हैं। अडयाला के बाहर आज क्या कुछ होता रहा। सूरत हाल यही थी कि अगरचे इस बात का कभी इम्कान बताया जा रहा था कि इमरान खान साहब की किसी एक बहन की या किसी एक डॉक्टर की मुलाकात लाजमी आज हो जाएगी, किसी एक वकला में से भी मुलाकात मुमकिन थी, लेकिन इसके बरक्स ऐसा दिखाई नहीं दिया अभी तक। तो और हुआ ये कि अडयाला के बाहर इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान सबसे पहले पहुंची। उसके बाद उनकी बाकी दो बहनें भी थोड़ी देर के बाद पहुंच गईं, लेकिन उन्हें डीएचए नाके के करीब ही रोक लिया गया, वहाँ से ही आगे नहीं जाने दिया जा रहा था। उसके बाद उनके वकला भी पहुंचे बारी बारी, लेकिन उनको भी आगे नहीं जाने दिया जा रहा था। नईम हैदर पंजोता साहब तो अलीमा खान साहिबा के साथ ही मौजूद थे, उनका लिस्ट में नाम भी था। सलमान अकरम राजा साहब का नाम लिस्ट में मौजूद था, लेकिन वो पहले पहुंचे इस्लामाबाद हाई कोर्ट। वहां पर उन्होंने इमरान खान साहब से मुलाकात ना करवाए देने पर एक और तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी दायर कर दी है। वहाँ पर गुफ्तगू के बाद वो भी अडयाला पहुँच गए। इसके अलावा बैरिस्टर गौहर साहब भी पार्लियामेंट हाउस से आज अडयाला के बाहर पहुँच गए। तो ये वकला वहाँ पहुँचे ज़रूर, लेकिन इनमें से किसी की मुलाकात नहीं हो सकी। बहनें पहुँच गई, उन्होंने कुरान खानी की, वहाँ पे धरना भी दे दिया, लेकिन जो मुकर्ररा वक्त था उस वक्त तक किसी बहन की मुलाकात नहीं हुई। उसके बाद अलीमा खान साहिबा से पूछा जा रहा था कि आपका क्या आगे का प्लान है, तो उन्होंने हमेशा की तरह यही कहा कि हम बैठेंगे और बिल्कुल भी यहाँ से नहीं जाएंगे, मिल के ही जाएंगे। ज़ाहिर है कि अल्टीमेटली हम यही देखते हैं कि देर तक वो बैठते हैं, उसके बाद वो या तो धरना खुद ही कॉल ऑफ कर देते हैं या पुलिस वाले आके ख़त्म करा देते हैं, और अल्टीमेटली वो चले जाते हैं। तो उनसे जब ये पूछा गया कि इसी तरह का ये धरना होगा, तो उन्होंने कहा कि फिर हम क्या करें, आप क्या समझते हैं कि हम उन्हें पूछना छोड़ दें, आना छोड़ दें? अगर ये मुलाकात नहीं कराते, हम तो अपनी सी पूरी कोशिश करेंगे। लेकिन अलीमा खान साहिबा की जो यहाँ पे गुफ्तगू थी वो काफ़ी इंपॉर्टेंट थी। अलीमा खान साहिबा ने इमरान खान साहब से मुलाकात ना करवाए जाने पर तहफ़्फ़ुज़ात का भी इज़हार किया और कहा कि ये उनका हक है कि उनकी फैमिली को पता हो कि उन्हें कहाँ ले जाया गया। हमें कुछ पता नहीं है उनका क्या प्रोसीजर हुआ, उनको किस किस्म की तकलीफ़ है, उन्होंने कैसे उस प्रोसीजर को फ़ॉलो किया है या नहीं किया है, तो हमें तो कोई इत्तलात नहीं है। हमें जर्नलिस्ट से पता चलती हैं, कुछ जर्नलिस्ट हमसे कन्फर्मेशन के लिए पूछते हैं, तो आगे से हम उन्हें कहते हैं कि हमें तो खुद पता नहीं है। तो इस जो कुछ भी हो रहा है हेयर से है, यानी किसी को किसी ने बताया और किसी से किसी तक पहुँच गई बात, तो इसी तरह से ये मामला सुनी सुनाई बातों पर चल रहा है। लेकिन अलीमा खान साहिबा ने यहाँ पे मुतालबा किया कि इमरान खान साहब को अशफा हॉस्पिटल में एटलीस्ट ले जाया जाए, वहाँ पर डॉक्टर्स से उनका कंप्लीट चेकअप भी हो और इलाज भी हो। उन्होंने कहा कि अगर हम इमरान खान साहब से आज मिल भी लेते हैं, तो इमरान खान अपनी बीमारी के बारे में डिटेल्स तो नहीं हमारे साथ शेयर कर सकते, क्योंकि वो खुद कोई डॉक्टर नहीं है। ये तो कोई डॉक्टर जाए और कोई उनके साथ उनकी कंडीशन से मुतालिक रिपोर्ट सामने आए, तो तब पता चल सकता है कि एग्जैक्टली उनके साथ हुआ क्या और किस किस्म का ट्रीटमेंट उन्हें दिया गया है। उन्होंने कहा कि उनके डॉक्टर्स को ज़रूर मिलने देना चाहिए, ये सबसे बड़ी डिमांड है हमारी। लेकिन जहाँ तक रिपोर्ट्स की बात थी, तो रिपोर्ट तो कोई उन तक नहीं पहुँची है, बल्कि आज ये भी इंकशाफ हुआ कि सुप्रीम कोर्ट में भी जब पीटीआई की तरफ से राब्ता किया गया कि जी आपने यकीन दहानी कराई थी सलमान अकरम राजा साहब को कि आपको रिपोर्ट्स जो हैं वो एटलीस्ट मुहैया कर दी जाएंगी, तो वो भी मुहैया नहीं की गई। तो उसके ऊपर बड़ा ही अजीब व गरीब सा जवाब आया रजिस्ट्रार की जानिब से कि जनाब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से तो अहकाम दे दिए गए थे, तो अगर अब आप तक नहीं पहुंची रिपोर्ट्स तो हम क्या कर सकते हैं। तो मतलब उन्होंने कहा कि जी साढ़े उत्ते ना रहना, साढ़े हाथ खड़े ने। तो ये तो इस वक्त कोर्ट्स का हाल है कि अपने ये ऑर्डर्स के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं करा सकते। वो इतने माइनर ऑर्डर्स क्यों ना हो कि जी आपने जस्ट रिपोर्ट्स प्रोवाइड करनी है, तो वो तक नहीं प्रोवाइड की जा रही। आज अलीमा खान साहिबा ने यह भी इंकशाफ किया कि पिछले 2-2.5 साल में इमरान खान साहब की कोई रिपोर्ट्स भी उनके साथ शेयर नहीं की गई। इवन जब उनके ज़ाती मालिज चेकअप के लिए गए भी थे, तो वो बुनियादी जो चेकअप था वो तो उन्होंने कर लिया था, लेकिन जो उन्होंने ब्लड सैंपल लिए कि उनको वो शौकत खानम लेबॉर्ट्री में टेस्ट करेंगे, तो वो जो ब्लड सैंपल थे वो उनको साथ नहीं ले जाने दिए गए, और वो अडयाला जेल इंतज़ामिया ने ही उनसे ले लिए और कहा कि ये पिम्स में जाके टेस्ट होंगे
اور آپ کو رپورٹس جو ہیں وہ ہم فراہم کر دیں گے. پھر جب وہ پمز میں لے گئے بلڈ سیمپلز تو وہاں پہ بھی جب یہ لوگ رپورٹس لینے کے لیے پہنچے تو انہیں رپورٹس ان کے حوالے نہیں کی گئیں, صرف انہیں دکھائی گئیں کہ جی ان بلڈ سیمپل سے یہ آپ کے سامنے رپورٹس آئی ہیں. تو اس طریقے سے عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے جو ایشوز ہیں وہ حکومت ڈیل کر رہی ہے, اس سے آپ اندازہ لگا لیں. تو علیمہ خان صاحبہ نے یہ آج انکشاف کیا ہے کہ پچھلے 2-2.5 سالوں میں جب سے عمران خان صاحب جیل میں ہیں ان کی کوئی صحت کی رپورٹ جو ہے, کوئی بلڈ سیمپلز, کسی قسم کے ٹیسٹس کی رپورٹس جو ہے وہ نہیں شیئر کی گئی ہے فیملی کے ساتھ. اورلی کسی نے آ کے بتا دیا ہے تو کچھ ہے, یا ان کے جو اپنے ذاتی معالج نے کوئی 1-1.25 سال پہلے لاسٹ ٹائم جب ان کا چیک اپ کیا تھا تو انہوں نے جو آبویس جو چیزیں تھیں ان کے بارے میں تو بتا دیا تھا, لیکن بہت ڈیٹیل میں تو وہ بھی ظاہر رپورٹس کے بغیر نہیں کچھ کہہ سکتے تھے. تو اس طرح سے عمران خان صاحب کا جو اب آنکھ والا معاملہ ہے اس میں بھی یہی طریقہ کار ہے کہ نہ صرف یہ کہ حکومت نے ان کی فیملی کو آن بورڈ لیے بغیر ان کا پورا ٹریٹمنٹ کروا دیا, بلکہ اب اس ٹریٹمنٹ کے حوالے سے رپورٹس بھی ان تک فراہم نہیں کی جا رہی, نہ ان کے ڈاکٹرز کو فراہم کی جا رہی ہیں. تو یہ اس وقت کی ساری سچویشن ہے. تو یہ علیمہ خان صاحبہ نے بہت فیئر ڈیمانڈ کی ہے کہ ان کی رپورٹس تو ایٹ لیسٹ ان کے ساتھ شیئر ہونی چاہیے تاکہ وہ اپنے ریلائبل جو ان کے فیملی ڈاکٹرز ہیں ان کو وہ دکھا سکیں. اول تو یہی اس بات کی آپ دیکھیے کہ کتنی بڑی بیک آف کرنا ہے کہ بار بار یہ کہا جا رہا تھا کہ آج کسی کی ملاقات کروا دی جائے گی اور اس کے بعد ملاقات نہیں کروائی گئی. یہ اپنے آپ میں ایک بڑا دھوکہ ہے. میں اس لیے اس کو دھوکہ کہہ رہی ہوں کہ یہ جان بوجھ کر بات پھیلائی گئی, خبر دی گئی کہ جناب ملاقات ہو جائے گی تاکہ جو ایک پریشر ہے وہ کم ہو اور یہ احساس ہو کہ چلیں جی اس دفعہ تو ہو ہی جائے گی. تو وہ پچھلے 2-3 دن انہوں نے اس کو اس طریقے سے گزار لیا کہ چلیں جی تھوڑا سا پریشر کم ہو جائے, اور بعد میں ملاقات پھر نہیں کرائی. اب انہوں نے کروانی جو ہے ملاقات وہ 8 فروری کے بعد کرانی ہے, تو وہ تو اگلا جو ٹیوزڈے بنے گا تو وہ آٹومیٹکلی 8 فروری کے بعد ہی آ رہا ہے. تو یہ اتنے بڑے جھوٹے اور اتنے بڑے مکار لوگ ہیں, آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ یہ جان کے اس طرح کی جو باتیں ہیں وہ پھیلا دیتے ہیں اور بعد میں بیک آف بھی کر جاتے ہیں کہ جی رپورٹس مل جائیں گی, چلیں جی کسی بہن کی ملاقات ہو جائے گی, ڈاکٹر ہو جائے گی, تو ورکر بھی تھوڑا تسلی میں آ جاتا ہے کہ چلو بھئی اب 1-8 دن کی بات ہے, پتہ لگ جائے گا. لیکن اس کے بعد وہ بھی نہیں ہوا. البتہ آج ایک صرف پیش رفت ایسی ہوئی ہے کہ جو اندر کی خبر آپ کہہ لیں کہ کوئی باہر آئی ہے, وہ یہ ہے کہ جو بشرا بی بی صاحبہ ہیں ان کی بھی آپ کو پتہ ہے ملاقاتیں تھرو آؤٹ بند تھیں مسلسل اتنے سارے عرصے میں. تو آج ان کی فیملی کی 2 خواتین کو البتہ اندر جانے دیا گیا. تو بشرا بی بی صاحبہ کی جو ایک بیٹی ہیں اور ان کی جو بھابھی ہیں, ان 2 خواتین کو مبشرہ اور مہر النساء صاحبہ کو آج اڈیالہ جیل کے اندر جانے کی اجازت ملی. یہ لوگ گئیں, ان کی بشرا بی بی سے ملاقات ہوئی. تو بشرا بی بی صاحبہ کے تھرو انہوں نے یہ میسج بیرسٹر گوہر صاحب کو پہنچایا, یعنی بشرا بی بی نے اپنی جو فیملی کی خواتین تھیں ان کو میسج دیا اور ان خواتین نے باہر آ کر بیرسٹر گوہر صاحب کو یہ میسج پہنچایا. تو انہوں نے میڈیا کو بتایا. اب وہ میسج یہ تھا کہ عمران خان صاحب کا انہوں نے کنفرم کیا کہ واقعی ٹریٹمنٹ ہوا ہے. انہوں نے یہ بھی کنفرم کیا کہ عمران خان صاحب کو ان کی مرضی سے پیمز لے جایا گیا. ایسا نہیں ہوا کہ ان سے کوئی زور زبردستی ہوئی ہے, ایسا بھی نہیں ہوا کہ انہیں کو مجبور کیا گیا ہے. ان کو بتایا گیا کہ یہ آپ کی آنکھ کی کنڈیشن ہے اور اس حوالے سے آپ کو یوں ٹریٹمنٹ درکار ہے. تو عمران خان صاحب نے ولنگلی اس کے لیے اپنی کانسینٹ دی کہ جی ٹھیک ہے آپ لے جائیں اگر لے کے جانا ضروری ہے تو. اور پھر اس کے بعد انہیں اس طرح سے سارا پلان کر کے رات کے پہر لے جایا گیا اور پھر اس کے بعد ان کا ٹریٹمنٹ ہوا. اور عمران خان صاحب اس پورے پروسیس کے دوران جو تھے وہ بالکل کمپلیٹلی نارمل تھے, کانفیڈنٹ تھے اور بالکل ریلیکس بھی تھے, اور ان کا ٹریٹمنٹ ہوا اور وہ اب ان کی طبیعت بھی پہلے سے کافی بہتر ہے. تو یہ جو میسج تھا یہ بشرا بی بی صاحبہ کے فیملی کے خواتین کے تھرو بیرسٹر گوہر تک پہنچا ہے. بیرسٹر گوہر بھی اگرچہ گیٹ اڈیالہ 5 نمبر پہ پہنچے ہوئے تھے لیکن ابھی تک ان کو اندر جانے کی اجازت نہیں ملی. اب یہ ایک اندر سے پہلی ایسی خبر ہے کہ جو کسی کم از کم اندر سے ذرائع سے ملی ہے, ورنہ ابھی تک عمران خان صاحب کی جتنی خبریں آ رہی تھی صحت سے ریلیٹڈ وہ ساری وہ خبریں تھیں جو باہر کے ذرائع دے رہے ہیں. کبھی حکومت کنفرم کر رہی ہے, کبھی صحافی بتا رہے ہیں, کبھی ہاسپٹل انتظامیہ نے ویڈیو بیان جاری کیا ہے, کبھی کوئی آپ کو اسٹیبلشمنٹ کا قریب صحافی جو ہے وہ بتا رہا ہے. کہنے کا مقصد یہ کہ ابھی تک جتنی بھی خبریں تھیں وہ جیل کے باہر سے تھیں. اب بہرحال جیل کے اندر سے ایک بالواسطہ طریقے سے ہی صحیح لیکن ایک پہلی خبر جو ہے عمران خان صاحب کی صحت سے متعلق باہر آئی ہے کہ وہ کم از کم ٹھیک ہے. اتنا انہوں نے ایک تسلی کا پیغام ضرور بھیجا ہے.
वैसे आज ये भी खबरें चल रही थी कि इमरान खान साहब जब गए तो वहाँ पर वो बड़े अच्छे खुशगवार मूड में थे और उन्होंने कंप्लीट ट्रस्ट जो है वो डॉक्टर्स पे शो किया कि आप अच्छे से ट्रीट करेंगे, और उनका माहौल बड़ा अच्छा था उनके साथ, वो खुशगपियाँ लगाते रहे। नजम सेठी साहब ने भी कंफर्म किया कि वो दलेर आदमी है, उन्होंने बड़ी दलेरी से अपना इलाज कराया, उनके जहन में कहीं ये कोई खौफ नहीं था कि ये मुझे कुछ कर देंगे। उन्होंने कोई इस हवाले से अपने खदशात का इजहार नहीं किया। आज और मैं देख रही थी कि एक दो लोग इस बारे में बात कर रहे थे कि उन्होंने कोई इस बारे में परेशानी का इजहार नहीं किया कि जी कोई परेशान होता है मरीज़ के, पता नहीं मेरे फैमिली मेम्बर्स को बुलाओ, कोई शोर शराबा करता है, तो कुछ ऐसा नहीं उनकी तरफ से हुआ। तो ये तो अब जो खुद इस्टेब्लिशमेंट के करीब भी समझे जाने वाले लोग हैं वो भी कंफर्म कर रहे हैं कि इमरान खान साहब ना सिर्फ ये कि फ़िज़िकली फ़िट हैं बल्कि मेंटली भी फ़िट हैं। और अगर कोई ये सोच रहा था कि इतनी लंबी कैद तन्हाई के बावजूद वो बिल्कुल मेंटली कोलैप्स कर जाएंगे, तो ऐसा नहीं है। वो बिल्कुल मेंटली भी रिलैक्स हैं। और मैं अगर ज़ाती तौर पे आपको अपनी एक सोच शेयर करूं, तो मुझे लगता है कि जो लोग ख़ास तौर पर अल्लाह के साथ जुड़ जाते हैं या उनका कोई कनेक्शन एक डेवलप हो जाता है ना, फिर उनके लिए शायद ये कैद तन्हाई या लोग या दुनिया या इस तरह की जो लवाजमात हमारे लिए हमें बड़े ज़रूरी लग रहे होते हैं, शायद उन लोगों के लिए इतने ज़रूरी नहीं रहते। और वो चूँकि अल्लाह की तरफ इतना रुजू कर चुके होते हैं, तो अल्लाह की तरफ से ही उनके अंदर ये स्ट्रेंथ भी आ जाती है। अल्लाह उनको इतनी हिम्मत भी दे देता है कि वो मुश्किल हालात से भी गुजर जाते हैं। तो मुझे लगता है कि ये जो जेल का टाइम पीरियड है, इसने इमरान खान साहब की पर्सनालिटी में ख़ासी चेंजेस लाई होंगी। और इसमें लगता ये है कि उनकी जो स्पिरिचुअलिटी है उसमें इजाफा हुआ होगा, और इसी वजह से वो एक मेंटल स्ट्रेंथ के साथ हमें दिखाई दे रहे हैं। वरना जेल की जो कंडीशंस हैं वो तो अच्छे खासे मेंटली स्ट्रॉन्ग लोग जो हैं उनको भी तोड़ देती हैं। लेकिन ये एक एक्स्ट्रॉर्डनरी सिचुएशन और एक्स्ट्रॉर्डनरी बंदा हमें दिखाई देता है इमरान खान की शक्ल में, कि जो इतनी सख्त जेल के बावजूद भी ना सिर्फ ये कि ख़ुद रिलैक्स है, बल्कि जो उसके पास लोग जाते हैं, जो उससे मिलते हैं, वो उनको भी रिलैक्स कर देता है। तो ये इसी तरह का मामला है और ये कोई अल्लाह का ख़ास ही फजल है। बहरहाल इमरान खान साहब की ये ख़बर तो अंदर से आई है, लेकिन बाहर बहनें तो ज़ाहिर अभी भी तशवीश में हैं। उनको ये है कि बिल्कुल उनके डॉक्टर्स की मुलाकात हो, आगे का जो प्रोसीजर है उसके बारे में, ताकि वाज़े हो सके कि वो किस तरह और कब होना है और कैसे होना है। तो ये सारी जो है वो सिचुएशन है। बहरहाल बुशरा बीबी साहिबा की भी मुलाकातें अव्वल तो बंद नहीं होनी चाहिए थी। चलें, ये भी अच्छा है कि कम से कम उनकी मुलाकात हुई। आज ये भी खबर आई है कि शीरी मज़ारी साहिबा को भी फाइनली अडयाला जेल के अंदर जाने की इजाज़त मिल गई है, क्योंकि वो भी ये बार बार कंप्लेन कर रही थी कि पिछले 10-11 दिन से ईमान मज़ारी साहिबा और हादी चट्ठा से उनकी मुलाकात नहीं होने दी जा रही, उन्हें जेल इंतज़ामिया मिलने नहीं दे रही। तो अब फाइनली वो भी अंदर चली गई हैं, आज उनकी भी मुलाकात हो गई है। उसके अलावा जो जेल की ख़बरें हैं उसमें एक ख़बर हाई कोर्ट में जो दरख्वास्त की है वो मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। तो ये आज का जो सारा माहौल है, धरना वहाँ पे दिया जा चुका है। आज कारकुन बड़ी तादाद में मौजूद थे, आज ISF के और ILF के लोग भी मौजूद थे, पंजाब से बड़ी तादाद में लोग मौजूद थे। और अब वो रात गए तक आमतौर पर तादाद कम हो जाती है, लेकिन कम से कम शाम तक ये लोग बड़ी तादाद में वहाँ पे मौजूद थे इमरान खान साहब की बहनों के साथ। अच्छा, मिशाल यूसुफजई के हवाले से भी आज एक खबर चल रही थी। अलीमा खान साहिबा के ऊपर उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि जी उनकी बहनों को पता भी था, उन्हें बताया गया था। और धरने के हवाले से भी कहा जा रहा है कि जो थर्सडे का धरना था वो कहीं अलीमा खान साहिबा ने ख़त्म करवाया था। तो इन दोनों बातों की अलीमा खान साहिबा ने तरदीद की और कहा कि थर्सडे के धरने से उनका कोई लेना देना नहीं होता। और जहाँ तक ये जो इल्ज़ामात मिशाल यूसुफजई ने लगाए हैं उस पर उन्होंने कहा कि मिशाल यूसुफजई साहिबा जो हैं वो सिर्फ इमरान खान के नज़रिए को नुकसान पहुँचा रही हैं, इसके अलावा कोई ऐसी चीज़ है नहीं कि जिसको रिस्पॉन्ड किया जाए। तो वो तो उन्होंने वाज़े तौर पर कह दिया। वैसे सलमान अकरम राजा साहब ने भी इससे मिलता जुलता ट्वीट जो था वो किया था चंद दिन पहले, जब इसी तरह की बातें जो थी मिशाल यूसुफजई साहबा उनके ख़िलाफ़ भी कर रही थी। तो जैसे मैंने इस पर पहले एक दफ़ा बात की हुई है कि ये बस शेर अफजल मरवत और मिशाल यूसुफजई साहिबा का जो टारगेट है वो यही नज़र आता है, सलमान अकरम राजा साहब, अलीमा खान साहिबा, तो वो इन पर मुसलसल तनकीद कर रहे होते हैं। एनीवेज जी, एक और जो आज की अहम इंटरेस्टिंग स्टोरी चल रही है वो सुहेल आफरीदी साहब का खिताब है जो कि उन्होंने यूथ पार्लियामेंट से किया। और सुहेल आफरीदी साहब ने ये बड़ा दबंग किस्म का खिताब किया। बहुत से लोग कल की मुलाकात के बाद ये सोच रहे थे कि शायद वो कुछ लो और दो वाले पैमाने पर आ गए हैं और शायद वो कुछ थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएंगे, लेकिन आज उनका जो खिताब था वो काफ़ी एग्रेसिव था। यूथ पार्लियामेंट से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि
ان کا جو مقصد ہے وہ کوئی وزیر اعلیٰ بننا نہیں ہے، اور اگر یہ ہوتا تو یہ تو مقصد پورا ہو چکا ہوتا، لیکن انہوں نے کہا کہ ان کا مقصد جو ہے وہ اس سے بڑا ہے، اور وہ ہمیشہ اپنے قائد لیڈر عمران خان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ بڑا خواب دیکھنا چاہیے۔ یوتھ پارلیمنٹ کو ان کا پیغام یہ تھا کہ میں تو آپ کے حق کے لیے لڑ رہا ہوں اور جتنی میری بساط ہے اتنا میں کھڑا رہوں گا، لیکن آپ سب کو میرا ساتھ دینا ہوگا، میرے ساتھ کھڑے ہونا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ اب یہ بزرگوں کی لڑنے والی جدوجہد نہیں رہ گئی، یہ جب تک نوجوان اون نہیں کریں گے تب تک بات آگے نہیں بڑھے گی، یہ جدوجہد اب نوجوانوں کو آگے بڑھانی ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ مجھے لگتا نہیں ہے کہ یہ مجھے زیادہ دیر رہنے دیں گے، یہ بہت بڑی امپورٹنٹ بات تھی ان کی طرف سے۔ انہوں نے کہا کہ جتنی دیر میں موجود ہوں میں کھڑا رہوں گا اور بند کمروں کے فیصلوں کے خلاف مزاحمت کروں گا، لیکن جو حالات ہیں مجھے لگتا نہیں ہے مجھے زیادہ دیر رہنے دیں، یہ بات انہوں نے کی۔ اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آپ نے بھی بند کمروں کے خلاف جو فیصلے ہیں اس کے خلاف مزاحمت کرنی ہے، اور اب کی بار ہم وہ نہیں ہونے دیں گے جو ہمیشہ ہمارے ساتھ ہوتا رہا ہے۔ یہ جان بوجھ کر جو مائنڈ سیٹ ہے اس کو یہ سوٹ ہی نہیں کرتا کہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے لوگ ترقی کریں، اور یہ جان بوجھ کے ہمیں اس طرح کے امن و امان کے مسئلوں میں رکھتے ہیں، لیکن اب ہم نے ان کے فریب میں نہیں آنا اور نہ ان کے فیصلوں کو تسلیم کرنا ہے۔ تو وہ بڑا کیٹیگوریکلی جی اس پہ بات کر رہے تھے۔ باقی مزمل اسلم صاحب کی آج وزیر خزانہ صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، اور جو کل کی میٹنگ تھی اس کے فالو اپ میں یہ ملاقات تھی، جس کے اندر جو NFC اور دیگر جو واجبات کی ادائیگی ہے اس کے حوالے سے انہوں نے گفتگو کی ہے۔ بقول ان کے یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ واجبات کلیئر کر دیے جائیں گے، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ تمام چیزیں ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہیں سیاسی حالات کے اوپر، کیونکہ جب سیاسی طور پر چیزیں نارمل ہوتی ہیں تو پھر آپ کے واجبات بھی کلیئر ہوتے ہیں، آپ کی معاملات جو ہیں صوبے کے حوالے سے کہیں پہ رکاوٹ کا شکار نہیں کیے جاتے، لیکن جب معاملات سیاسی طور پر خراب ہوتے ہیں تو تنگ کرنا مقصود ہوتا ہے، تو پیسے بھی روکے جاتے ہیں، پھر انتظامی ایشوز کے اوپر بھی بار بار افسران کی تبدیلیاں، یہ وہ ہر ایشو کے اوپر جو ہے وہ رکاوٹیں ڈالی جاتی ہیں۔ تو یہ ہمیں بڑا آبویس نظر آتا ہے کہ جو اس وقت سچویشن ہے اس کا مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ جو صوبائی حکومت ہے وہ کمفرٹیبلی اپنی جو سچویشن ہے اس کو لے کے آگے نہ بڑھ سکے۔ تو بظاہر تو یہ دکھائی دے رہا ہے، لیکن اب ملاقات کے بعد کتنا اس کے اندر کوئی چینج نظر آتا ہے جو کہ آنا چاہیے آف کورس۔ دیکھیے آپ کی پولیٹیکل رائیولری ہوتی ہے، آپس میں جماعتیں جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ اختلاف بھی کرتی ہیں، کھل کے دشمنیاں بھی کرتی ہیں، لیکن آپ اپنے عوام کے ساتھ دشمنی نہیں کرتے۔ تو جب آپ KP کا کوئی بجٹ روکتے ہیں یا کوئی NFC روکتے ہیں یا کوئی اس کا ادائیگی روکتے ہیں تو اس سے اس کے عوام جو صوبے کے ہیں وہ تکلیف میں جاتے ہیں، وہ سفر کرتے ہیں۔ تو جو اپنی لڑائیاں ہیں اس میں عوام کو تو تکلیف نہیں پہنچانی چاہیے کم از کم، لیکن یہاں پر تو یہی کچھ دکھائی دے رہا ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔